अलसिनतकुमुल कज़िब हाज़ा हलालुन व हाज़ा हरामुन लितफ्तरू अलल्लाहिल कज़िब इन्नल्लज़ीना यफ्तरूना अलल्लाहिल कज़िब ला युफ़्लिहून मताउन क़लील व लहुम अज़ाबुन अलीम व अलल्लज़ीना हादू हर्रमना मा क़ससना अलैका मिन क़ब्ल व मा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून सुम्मा इन्ना रब्बका लिल्लज़ीना अमिलुस्सूअ बिजहालतिन सुम्मा ताबू मिन बादि ज़ालिका व अस्लहू इन्ना रब्बका मिन बादिहा लग़फूरुर रहीम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सूरा नहल के ये 15 रुकू की इख्तितामी आयात है। अल्लाह ताला इंसानों का खालिक है, लिहाजा इंसानों पर लाजिम है कि वो अल्लाह के अहकामात की पैरवी करें। और इसका ऐलान भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, खबरदार मखलूक उसी की है, लिहाजा हुक्म भी उसी का चलेगा। यानी अपनी मर्ज़ी नहीं कर सकता इंसान। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है तो उसे ज़िंदगी बसर करने का तरीका भी दिया कि वो उस तरीके के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे, और यही उसकी आजमाइश है कि वो अपनी मनमानी करता है या अपने रब के अहकामात की पैरवी करता है। पिछली आयत में अल्लाह ताला ने चंद हराम चीज़ों के हवाले से तवज्जो दिलाई कि देखो अल्लाह ने तुम पर जो कुछ हराम किया है वो क्या है, वो मुर्दार अल्लाह ने हराम किया। अल्लाह ने जानवर का खून तुम्हारे लिए हराम करार दिया है। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए खिंजीर का गोश्त जो है वो हराम करार दिया, ये जानवरों के हवाले से। और इसी तरह से हर वो जानवर जिस पर अल्लाह के अलावा किसी और का नाम लेकर ज़िबा किया जाए वो भी तुम पर हराम है। तो अल्लाह ताला ने ये चीज़ें पिछली आयत में बात वादे की। अब ये जो मुशरिकीन मक्का थे ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताना देते थे कि देखो यहूदियों को भी तो अल्लाह ने शरीयत दी थी, उन पर तो फलां चीज़ें हराम थी, ये कैसे आप पैगंबर हैं कि आप हलाल रख रहे हैं उन चीज़ों को, ये फ़र्क कैसे है। तो अल्लाह ताला ने इस चीज़ को भी वाज़ेह फरमाया कि वला तक़ूलू लिमा तसिफ़ू अल्सिनतकुम कज़िबा, और तुम्हारी ज़बानें जो झूठे अहकाम लगाती हैं क्या कि हाज़ा हलालुन व हाज़ा हराम, कि अपने तौर पर भी तुम कहते हो कि ये हलाल है और वो हराम, लितफ्तरू अलल्लाहिल कज़िब, ताकि तुम अल्लाह पर झूठे अहकाम मानो। यानी अल्लाह ने तो ऐसा हुक्म नाजिल नहीं किया जो तुम अपनी तरफ से अख्तियार करते हो, तो अल्लाह के हवाले से ऐसे झूठे अहकाम ना लगाओ। इन्नल्लज़ीना यफ्तरूना अलल्लाहिल कज़िब, यकीनन वो लोग जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, ला युफ़्लिहून, वो कभी फलाह नहीं पा सकते। मताउन कलील, ये दुनिया की ज़िंदगी तो चंद रोज़ा है, यानी इसके बाद फिर किसके सामने पेश होना, और फिर हमेशा की ज़िंदगी है। लिहाजा अपनी मनमानियाँ ना करो, अपनी तरफ से झूठे अहकामात ना निकालो। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और ऐसे लोगों के लिए जो अल्लाह पर झूठ इफ्तरा करते हैं उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब यहूदियों के हवाले से, यानी ये जो इतराज़ करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इन्होंने अपने तौर पर ही हलाल और हराम का फ़ैसला कर दिया। अल्लाह ने फिर इन पर कुछ पाबंदियाँ आयद की इनकी इस्लाह के लिए। मिसाल के तौर पर हलाल जानवरों का गोश्त तो अल्लाह ने इनके लिए हलाल रखा, लेकिन चर्बी हराम करार दे दी। तो मुश्किल थी एक सूरत हाल गोश्त से चर्बी को अलग करना। इसी तरह से हफ्ते के दिन इन पर पाबंदी लगा दी कि ये कोई काम नहीं करेंगे, हराम है काम करना, न मछलियाँ पकड़ेंगे, न घर में कोई खाने पकाने का सिलसिला करेंगे, न घर में सफाई करेंगे, बस अल्लाह की इबादत करेंगे। इनकी इस्लाह के लिए अल्लाह ताला ने पाबंदियाँ सख्त रखी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में ऐसी कोई पाबंदी नहीं थी, जायज़ रखे हफ्ते के दिन भी
تو فرمایا جا رہا ہے کہ وَعَلَى ہادو، اور وہ لوگ جو یہودی بن گئے، اپنے آپ کو یہودی کہلانے لگے، حرمنا، ہم نے ان پر حرام کیا، ما قصصنا علیک من قبل، جس کا ذکر ہم پہلے آپ سے کر چکے۔ یہ سورہ انعام میں یہ پابندیوں کا ذکر ہے۔ تو فرمایا کہ وہ پابندیاں جن کا ذکر ہم آپ سے پہلے کر چکے ہیں، ہم نے یہودیوں پر حرام رکھی، اور وما ظلمناہم، ہم نے کوئی ان پر ظلم نہیں کیا، یعنی ان پر پابندیاں سخت کر کے ہم نے کوئی ظلم نہیں کیا ان پر، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، بلکہ انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا، یعنی اپنے طور پر حلال اور حرام کے جب فیصلہ کرنے لگ گئے تو اللہ نے بھی ان پر کچھ پابندیاں عائد کر دیں۔ تو یہ اللہ نے کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ انہوں نے خود اپنے آپ کو مستحق اس چیز کا بنایا۔ ثم ان ربک، اب دیکھیں اللہ کتنا رحیم ہے، کریم ہے، فرمایا اس کے باوجود بھی تمہارا جو رب ہے، فرمایا کہ للذین عملوا السوء بجہالۃ، ان لوگوں کے لیے جو کوئی برا کام جہالت کی بنیاد پر کر بیٹھے، اگر کوئی ایسا شخص ہے جو کوئی غلط کام کر بیٹھے انجانے میں جہالت کی بنیاد پر، ثم تابوا من بعد ذالک، لیکن اس کے بعد پھر وہ توبہ کر لے، وہ اصلح، اور اپنی اصلاح کر لے آئندہ کے لیے، تو پھر کیا ہے تمہارا رب کیا کرتا ہے؟ ان ربک من بعدھا لغفور رحیم، تو اس کے بعد تمہارا رب درگزر کر دیتا ہے اور رحیم ہے، رحم کرنے والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی غلطیوں پر سخت گیر نہیں ہے، بلکہ اس کی جو سنت ہے وہ معاف کر دینے کی طرف ہے، درگزر کرنے کی طرف۔ یعنی اگر کوئی شخص غلطی کر بیٹھتا ہے تو اللہ اس بات پر سخت نہیں ہے کہ لازمی اس کو اس پر سزا دے، اس پر گرفت کرے، بلکہ اگر وہ شخص توبہ کر لیتا ہے، پلٹ آتا ہے اور آئندہ کے لیے اپنی اصلاح کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر درگزر سے کام لیتا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ یہی ہماری بھی صفت ہونی چاہیے۔ اگر ہمارا کوئی ساتھی ہمارے ساتھ کوئی زیادتی کر بیٹھے تو یہ نہیں کہ ضرور اس سے انتقام لیا جائے، بلکہ درگزر سے کام لیں، اور معاف کر دینا ہی بہترین انتقام ہے۔ اس کے بڑے اچھے اثرات ہوتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے بیشتر یہ بات ثابت ہے کہ ان سب لوگوں کو معاف کیا جنہوں نے آپ کے ساتھ زیادتیاں کی، آپ کے قتل کے منصوبے بنائے۔ آپ دیکھ لیں کس کس طرح سے فتح مکہ کے موقع پر آپ نے درگزر سے کام لیا، سب کو معاف کر دیا جنہوں نے آپ پر عرصہ حیات تنگ کیا، نکلنے پر مجبور کیا۔ تو یہی سبق ہم سب کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آیات کو سمجھنے کے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا۔ اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ یا شافی الامراض اشف مرضانا ومرضى المسلمین، یا قاضی الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمین، یا رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔